रहे थे हुजूर शाह जी मोहम्मद शेर मियां कुतुब पीली भीती। आप पीली भीत के कुतुब हैं। अब आप पीली भीत का कुतुब जो होता है, कुतुब की तारीफ सुन लीजिए। कुतुब 16 आलम पर फौकियत रखता है। सुभान अल्लाह। 16 आलम उसके अंडर में होते हैं, 16 आलम उसके ज़ेरे दस्त होते हैं। 16 आलम में जिसको चाहे वली बनाए, जिसको चाहे कुतुब बनाए, जिसको चाहे वो उसको इख्तियार में होता है। तो कुतुब हैं ये पीली भीत के। आपको पता है मगनपुर शरीफ के एक बुजुर्ग सैयद मोहम्मद हुसैन रहमतुल्लाह अलैह, सैयद मोहम्मद हसन रहमतुल्लाह अलैह, आप पहुंचे पीलीभीत शरीफ, आपने मुलाकात की शाह जी मोहम्मद शेर मियां पीलीभीती रहमतुल्लाह अलैह से। तो आपने इरशाद फरमाया आप मकनपुर शरीफ से आए हो, और सुन लीजिए उन्होंने अपनी किताब तज़किरतुल मुत्तकीन फी अहवाले खुलफाए बदीउद्दीन में पूरा का पूरा शजरा भी लिखा और ये पूरा वाक़या भी आपने तहरीर फरमाया है। आप जब पीलीभीत पहुंचे तो पीलीभीत में हजरत शाह जी मोहम्मद शेर मियां पीलीभीती रजी अल्लाह ताला अन्हु से मुलाकात हुई। सफ़ा नंबर है 176। आप फरमाते हैं कि जब मैं वहां पहुंचा तो उसके बाद मेरी मुलाकात हुई तो आपने फरमाया कि अरे आप मकनपुर शरीफ से आए हैं, दरे मदार से आए हैं, उनसे तो हमारी भी निस्बत है, हम भी मदारुल आलमीन की निस्बत लिए बैठे हुए हैं। तो हजरत सरकार ने इरशाद फरमाया कि अगर ऐसा है तो आप शजरा भी तो सुनाइए। तो हजरत शाहजी मियां शेर मियां पीलीभीती रजी अल्लाह ताला अन्हु ने, जो कुतुबे पीलीभीत हैं, पीलीभीत के कुतुब हैं, उन्होंने पूरा शजरा अपना बयान किया। और बयान किया फ़कीर मोहम्मद शेर निस्बत बैत व इर्तिबात सोहबत व अजानिब हजरत कबा अहमद अली, उन्होंने हजरत अहमद अली से निस्बत हासिल की, और उन्होंने हजरत सरकार शाह साहब से, और उन्होंने हजरत किबला दरगाही से, उन्होंने हजरत किबला शाह मखदूम सैयद जमील बहराइची से, और इस तरह से ये शजरा सरकार कुतुबुल मदार रजी अल्लाह ताला अन्हु तक रहमानुल्लाह शाह रहमतुल्लाह अलैह से होता हुआ और हजरत कुतुबुद्दीन से होता हुआ ये सरकार कुतुबुल मदार रजी अल्लाह ताला अन्हु तक पहुंचा है। ये शजरा मुकम्मल लिखा हुआ है। बहरहाल अर्ज ये करना था कि जैसा हम मुफ्ती साहब ने कहा कि यहाँ मदारी भी हैं, रज़वी भी हैं, चिश्ती भी हैं, कादरी भी हैं, ये बात अपने जहनों के अंदर बिल्कुल बेवस्ता कर लीजिएगा। और ये बात झूठ नहीं है, किताबें इस बात की गवाह हैं, और 100 साल की किताबें नहीं, तकरीबन 1,000 साल पुरानी सच्चे मुसन्निफीन की किताबें इस बात की दलील है कि हिंदुस्तान का कोई सिलसिला ऐसा नहीं है जिसने मदारुल आलमीन की निस्बत हासिल न की हो। ये कहने लगे कि ये तो तबर्रुकन मिल गया है, तो मैं कहूँगा कि तबर्रुकन क्या चीज होती है? कौन सी निस्बत ऐसी नहीं है जो तबर्रुकन या बरकत हासिल करने के लिए नहीं हासिल की जाती है? हर निस्बत वो तबर्रुकन ही तो होती है। हजरत सरकार कुतुबुल मदार से मखदूम अशरफ मुरीद हुए बरकत और फैज हासिल करने ही के लिए तो खिलाफत ली। सरकार कुतुबुल मदार से अजमल बहराइची, बुड्ढन बहराइची, मसूद गाजी और बड़े बड़े बुजुर्गाने दीन बैत हुए, खिलाफतें हासिल की। हजरत शाह मखदूम मीना, हजरत शाह दाना, बड़े बड़े अकाबिर कुतुब और वलियों ने तबर्रुकन और बरकतन और फैज हासिल करने के लिए ये सारी की सारी निस्बत सरकार की हासिल की गई है। बहरहाल इधर कुछ जज्बाती लोग बैठे हुए हैं, इधर कुछ खामोश मिजाज लोग बैठे हुए हैं। या तो मसला ये है कि आप शादी में आए हो, आपको टेंट वाले का कुछ करना है, आपको चाय वाले का कुछ करना है, चाय वाले का तो जिक्र ही छोड़ दीजिए। दूसरा काम, बहुत सारा काम आपके जहन में होगा, टेंशन होगी, टेंशन की वजह से भी आप खामोश हो सकता है हो। बहरहाल मैं अर्ज ये करना है, आप हजरात से शादी का मौका है, शादी सुन्नत रसूल है, और ये जिक्र माशाअल्लाह जिक्र रसूल से शादी का आगाज हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह हर फिरके, हर जमात के लोग यहाँ पर तशरीफ फरमा है। कुरान की एक आयत पढ़ी मैंने, अगर इसकी इजाजत हो तो मैं 5 मिनट आपसे गुफ्तगू कर लूँ, फिर नई नात सुनाऊंगा इंशाअल्लाह। इजाजत है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, इस्लाम में पूरी तरह दाखिल हो जाओ, आधे नहीं।
पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। यानी तुम्हारा निकाह भी इस्लाम के मुताबिक होना चाहिए, तुम्हारा चलना उठना बैठना खाना पीना नमाज के तरीके ये तमाम की तमाम चीजें सुन्नत रसूल के मुताबिक होना चाहिए, सरकार रिसालत के रास्ते के मुताबिक होना चाहिए। लेकिन क्या किया जाए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात के बाद फिर जमाना सहाबा का आया, सहाबा में कुछ इल्मी इख्तिलाफात हुए और उसके बाद ताबईन का जमाना आया, उनमें कुछ इल्मी इख्तिलाफात हुए, फिर तबे ताबईन का जमाना आया, उनमें भी इल्मी इख्तिलाफात हुए। फिर दौर आया कि 4 मसलक बन गए मुसलमानों के, मसलक शाफई, मालिकी, हम्बली और हनफी। लेकिन चारों मसलक वालों ने चारों मसलक को हक कहा। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। चारों मसलक वालों ने चारों मसलक को हक कहा। कोई तलवार लेकर किसी के पीछे नहीं भागा, न शाफई ने हम्बली को मारा, न हम्बली ने मालिकी को मारा, न मालिकी ने हनफी को मारा। सहाबा ने भी मसाइल में इख्तिलाफ नहीं किया, उन्होंने अपने अपने तरीके से नमाजें पढ़ी। कोई सीने पर हाथ रखकर नमाज पढ़ता था, कोई पेट पर हाथ रखकर नमाज पढ़ता था, कोई रफ़ा-यदैन करता था, कोई रफ़ा-यदैन नहीं करता था। लेकिन तू रफ़ा-यदैन कर रहा है, इस बात को इशू बनाकर तलवार लेकर कोई सहाबी किसी सहाबी के पीछे नहीं आए। हाँ, फराइज का मसला अलग है। जब ज़कात से इनकार करने वाले लोग एक इलाके में पैदा हो गए, सिद्दीक़ अकबर ने तलवार उठा ली और उन ज़कात से को देने से इनकार करने वालों पर हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने शिद्दत की। और चूंकि ये फराइज से ये चीज़ ताल्लुक़ रखती थी, कहने का मकसद ये है अगर कोई चीज़ फराइज से ताल्लुक़ रखती है, शिद्दत उस पर करनी चाहिए। वाजिब पर अगर कोई चीज़ वजूब पर कोई चीज़ दलालत करती है, उस पर शिद्दत करनी चाहिए। और इसके अलावा अगर फुरूई मसाइल हैं, उनमें मुसलमानों को किसी तरह की कोई शिद्दत नहीं करनी चाहिए। यही इस्लामी उसूल, यही नजरिया है। लेकिन आज हम सुन्नियों का हाल देखते हैं, हम मुसलमानों का हाल देखते हैं। मुसलमान सिर्फ इसलिए लड़ रहा है आपस में कि तूने मेरा नारा क्यों नहीं लगाया, तूने मेरा जिक्र क्यों नहीं किया, तूने मेरी किताब को क्यों नहीं पढ़ा, तूने मेरा तज़किरा क्यों नहीं किया। अरे मेरे भाई, न मैं रसूल हूँ, न वो रसूल है, न मैं नबी, न माज़अल्लाह वो नबी, न उस पर कोई किताब नाजिल हुई, न हम पर कोई किताब नाजिल हुई। हम आम इंसान हैं। हमारी वजह से अगर उम्मत लड़ रही है तो हमको खामोश बैठ जाना चाहिए, समझाना चाहिए। इसलिए क्योंकि ये उम्मत रसूलुल्लाह की है और हम सब रसूलुल्लाह के हैं। हम सब रसूलुल्लाह के हैं। हमें सबसे मोहब्बत करनी है। आका के दिल को बड़ी तकलीफ पहुंचती होगी जब अपनी उम्मत को लड़ते और झगड़ते हुए देखते होंगे, और होनी भी चाहिए। इसलिए क्योंकि आका ने फरमाया था, कुरान की आयत नाजिल हुई थी, अल्लाह ने फरमाया वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ वला तफर्रकू, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो और फिरकों में मत बंटो, एक हो जाओ। इमाम जाफर सादिक से पूछा गया, अल्लाह की रस्सी क्या है, किसको जाकर थामे, किसको पकड़े। इमाम जाफर ने कहा कल जुमे के दिन बताऊंगा। जुमे पे मिंबर पे खड़े होकर इमाम जाफर कहते हैं कि साला साइलुन अन हब्लिल्लाह, एक सवाल करने वाले ने पूछा कि अल्लाह की रस्सी क्या है, किसको पकड़े जो हम एक रहे। तो हजरत जाफर इमाम जाफर सादिक फरमाते हैं, वल्लाहि नहनु हब्लिल्लाह, कसम खुदा की हम अहले बैत हैं, सैयद हैं, हम ही अल्लाह की रस्सी है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, दमदार, नारे तकबीर। अगर हमसे जुड़े रहोगे तो इंशाअल्लाह कभी परेशान नहीं होगे, कभी फिरकों में नहीं बटोगे, कभी इख्तिलाफात में नहीं पड़ोगे। प्रॉब्लम यहाँ आ गई, अहले बैत के दामन को हमने छोड़ दिया, सैयदों को बुरा कहना शुरू कर दिया। अगर कचौचा का है तो बुरा, अजमेर का है तो बुरा, अस्तगफिरुल्लाह। ऐसे ऐसे जुमले सादात कराम के लिए, रसूलुल्लाह की औलाद के लिए
سوچو سنیو، تمہارے نبی کی نسل کے لیے ایسے ایسے برے جملے کھلے عام انٹرنیٹ پر یہاں وہاں کہے جاتے ہیں. شرم نہیں آتی اہل سنت والجماعت کو کہ سادات کو نبی، اس کے نبی کی توہین ہوتی ہے، اس کی اولاد کی توہین ہوتی ہے، اور سب چپ چاپ تماشائی بن کر کے وہ رہا کرتے ہیں. اللہ ہدایت دے، سیدوں کی محبت عطا فرمائے، آمین آمین. اللہ اہل بیت کی محبت عطا فرمائے. تو دھیرے دھیرے فرقے بنتے چلے گئے، اختلافات، علمی اختلافات ہوتے رہے، لیکن علمی معاملات میں کسی نے کسی کے لیے تلوار نہیں اٹھائی، کسی نے کسی کے لیے تلوار نہیں اٹھائی. پھر بہت سارے فرقے ہوئے. ایک زمانہ آیا 100-200 سال پہلے، ایک شخص پیدا ہوا جو کہ نجد کا رہنے والا تھا، اور یہ ہسٹری آپ سعودی عرب میں بھی دیکھ سکتے ہیں، جو وہاں کے ویڈیوز ہیں وہاں بھی یہ ہسٹری ملے گی. محمد بن عبد الوہاب نجدی نام کا ایک شخص وہاں پیدا ہوا، اس کا بھائی تھا احمد بن عبد الوہاب، دونوں لوگ مدینے میں پڑھتے تھے. اس کا ذہن گھوم گیا یا پتہ نہیں یہود و نصارہ نے کسی طرح سے. میں ایک سچی اور تاریخی بات آپ حضرات کو بتانا چاہتا ہوں. وہاں سے نئے فرقے کی شروعات ہوئی، یہودیوں کا سپورٹ رہا، اور آج پورا کا پورا عرب وہ ان لوگوں کے ہاتھ میں چلا گیا. اللہ کے نبی نے یہ پورا کا پورا واقعہ آج سے 1400 برس پہلے بتا دیا تھا. حدیث پاک ہے، آپ غور سے سنیں اور آپ کو بھی حیرت ہوگی کہ میرے آقا کا علم غیب دیکھو. نجد کا فتنہ آ جا رہا ہے اور میرا آقا 1400 برس پہلے بتا رہا ہے. سبحان اللہ، واہ واہ. آقا فرما رہے ہیں ان الشیطان، بخاری شریف کی حدیث ہے، مشکاۃ شریف میں بھی موجود ہے. فرماتے ہیں سرکار ان الشیطان قد ایسا ان یعبد المصلون فی جزیرۃ العرب ولکن فی التحریش بینہم. ایک دور آنے والا ہے کہ جب عرب کے لوگ خوب نمازیں پڑھیں گے، خوب عبادت کریں گے، خوب ذکر خدا کریں گے، اتنی عبادتیں اتنی عبادتیں اتنی عبادتیں کہ تمہیں اپنی عبادت ہیچ لگنے لگے گی، بہت متقی اور پرہیزگار ہوں گے. شیطان یہ دیکھ کر ان سے مایوس ہو جائے گا. ولیکن، اب سنیے، ولیکن فی التحریش بینہم، لیکن شیطان ان کے عقیدے خراب کر دے گا. جملہ سمجھ میں آیا؟ نمازیں بہت پڑھیں گے لیکن عقیدے ان کے خراب ہو چکے ہوں گے. 1400 برس پہلے سرکار نے. اور آج ماحول دیکھیے، ہم کو تو عام لوگوں کو تو کہتے ہی ہیں، رسول اللہ کو معاذ اللہ کہتے ہیں محتاج ہیں، معاذ اللہ ہے کہ نہیں؟ محتاج سرکار کو کہنے والے لوگ 100 سال پہلے پیدا ہوئے، 100 سال پہلے معاذ اللہ پیدا ہوا. اور اللہ ان کو ہدایت دے، ہم دعا کرتے ہیں. حدیث سنیے، میرا آقا محتاج ہے کہ مختار ہے؟ اجازت ہو تو حدیث سنا دیجیے. جی جی، اجازت ہے؟ اگر اجازت ہو ذرا ہاتھ کھا کر ایک بار سبحان اللہ کہہ. سبحان اللہ. میرا آقا مختار ہے کہ محتاج؟ معاذ اللہ، معاذ اللہ. کیا ہے؟ حدیث سنیے اور خود فیصلہ کیجئے گا. خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفی یدیہ کتابان. سرکار اپنے حجرے سے نکلے، بخاری شریف کی حدیث ہے، سرکار اپنے حجرے سے نکلے، آپ کے ہاتھوں میں 2 تحریریں تھی، 2 کتابیں تھیں. صحابہ سے پوچھا اتدرون ما ھذان الکتابان، اے صحابہ جانتے ہو یہ 2 تحریریں کیا ہیں؟ صحابہ نے کہا لا یا رسول اللہ الا ان تخبرنا، سرکار ہم نہیں جانتے ہیں، اگر آپ بتا دو گے ہمیں پتا ہو جائے گا کہ یہ کیا ہے. سرکار فرماتے ہیں، غور سے سنیے، حدیث رسول سنا رہا ہوں، اپنے گھر کی کوئی بات نہیں. آقا فرماتے ہیں للذی فی یدیہ الیمنی ھذا کتاب من رب العالمین فیہ اسماء اہل الجنت و اسماء آبائہم و قبائلہم. یہ جو سیدھے ہاتھ میں تحریر ہے، یہ اس میں جنت والوں کے نام ہیں، ان کے باپ داداؤں کے نام ہیں، ان کے قبیلوں اور برادریوں کے نام ہیں. پھر فرماتے ہیں ثم اجمل الی آخرہم، لاسٹ میں نے ٹوٹل کر کے سائن کر دیا ہے. اب جتنے میں نے لکھ دیے ہیں اس سے ایک بھی فرد زیادہ نہ جنت میں جا سکتا ہے نہ کم جنت میں جا سکتا سبحان ہے. اللہ، سبحان اللہ. بے شک بے شک. میرا آقا محتاج ہے کہ مختار؟ اس حدیث سے سمجھ میں آ جائے گا آپ کو. آقا ارشاد فرماتے ہیں للذی فی شمالہ، جو میرے بائیں ہاتھ میں تحریر ہے، فیہ اسماء اہل النار، اس میں جہنم والوں کے نام ہیں، واسماء آبائہم و قبائلہم، اور ان کے باپ داداؤں کے نام ہیں، اور آقا فرماتے ہیں اور ان کے قبیلوں کے نام ہیں. سبحان اللہ. پھر فرماتے ہیں ثم اجمل الی آخرہم، پھر لاسٹ میں ٹوٹل کر دیا، میں نے
سائن کر دیا، اب اس سے ایک فرد بھی نہ زیادہ جہنم جا سکتا ہے نہ کم جہنم جا سکتا ہے۔ اب یہاں پر سنو، اللہ تبارک و تعالی اگر چاہتا تو اپنے محبوب کو بنا دکھائے، بنا بتائے، جس کو چاہتا وہ ڈکلیئر کر دیتا کہ یہ جہنمی ہے، اور جہنمیوں اور جنتیوں کی تعداد وہ بحیری کی تعداد یا انڈیا کی تعداد یا پوری دنیا کی تعداد کے طور پر نہیں، ان کی لا تعداد ہوگی۔ اتنے سارے لوگوں کے نام نبی نے دیکھے، سبحان اللہ، بے شک سبحان اللہ۔ پھر ٹوٹل کیا کون جنتی ہوگا کون جہنمی ہوگا، پھر سائن کر دیا، فرشتے خدا کی بارگاہ میں لے گئے ہوں گے، اور اس کے بعد اللہ بھی اپنے محبوب کی رضا پر راضی برضا نظر آ رہا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یعنی میرا نبی جس کو چاہے جنتی بنا دے۔ بے شک میں نے اللہ کے نبی کی حدیث سنا رہا ہوں، جس کو چاہے جنتی بنا دے، جس کو چاہے میرے نبی کی رضا سے خدا جہنمی بنا دے۔ یہ اختیار مزارات پہ جانے کے تعلق سے نیا فرقہ بنا اور کہنے لگے نہیں جانا چاہیے، جبکہ حدیث سن لیجئے، میں بنا کسی پروف کے کوئی بات کبھی نہیں کہتا۔ حدیث رسول سنیے، آقا فرماتے ہیں من زارا قبری وجبت لہو شفاعتی، جس نے میری قبر کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب ہو جائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور سنیے ایک حدیث اور، سرکار فرماتے ہیں من حج البیت فلم یزرنی فقط جفانی، جس نے خانہ کعبہ کا حج کیا اور میری زیارت نہ کی اس نے مجھ پر ظلم کیا۔ ایک حدیث اور ہے جو کہ ایک انصاری صحابی جن کے گھر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر آ کر رکے تھے، وہ بھی سرکار کی قبر پر سر رکھ کر رو رہے تھے۔ تو آپ کہو گے میرے بھائی کہ یار وہ تو نبی ہیں، ان کے وہاں جا سکتے ہیں، باقیوں کے وہاں نہیں جا سکتے ہیں۔ تو میں یہ پوچھوں گا اگر وہ نبی ہیں تو یہ اولاد نبی ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ قطب المدار اولاد نبی ہیں۔ ایک بات اور صاف کر دوں پھر منقنات پڑھتا ہوں انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ بات یہ ہے کہ سرکار قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مزار کا باہری حصہ ہو یا غریب نواز کے مزار کا باہری حصہ ہو یا غوث اعظم کے مزار کا باہری حصہ ہو یا پھر حرمین شریفین کا باہری حصہ ہو، یہ سب اللہ اور اللہ والوں سے نسبت رکھتی ہے یہ جگہ، اور اس لیے یہ جگہیں پاک ہیں، یہ جگہیں پاک ہیں کیونکہ یہاں پر اللہ والے موجود ہیں۔ سمجھانے کو بہت سارا لیکن شارٹ اینڈ سویٹ اتنا سمجھ لیجئے کہ حضرت اسماعیل اور ابراہیم علیہ السلام اور ہاجرہ کے قدم کی برکت سے صفا اور مروہ پاک ہو گیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ابراہیم علیہ السلام کے قدم کی برکت سے، قدم ابراہیم علیہ السلام کی برکت سے مقام ابراہیم پاک ہو گیا، سبحان اللہ۔ وہ پتھر پاک ہو گیا جس پر آپ نے قدم رکھے۔ تو جہاں اللہ والوں کے قدم ہو جاتے ہیں وہ جگہ اب پاک کو عربی میں اگر ٹرانسلیٹ کریں گے تو اس کو حرم بھی کہا جاتا ہے، اس کو حرم بھی کہا جا سکتا ہے۔ تو اگر کوئی غوث اعظم کی مزار کے باہری حصے کو حرم کہتا ہے یا قطب المدار کی بارگاہ کے باہری حصے کو حرم کہتا ہے یا غریب نواز کی بارگاہ کے باہری حصے کو حرم کہتا ہے، تو حرم کہنے سے معاذ اللہ غوث اعظم خدا نہیں ہو جائیں گے، غریب نواز خدا نہیں ہو جائیں گے، قطب المدار بھی خدا نہیں ہو جائیں گے، وہ بندے ہی رہیں گے۔ مقصد یہ ہے کہ اس جگہ کو حرم کہنے سے اس جگہ کی پاکی اور اس ولی کی ولایت کا ذکر ہو جایا کرتا ہے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو سب کو اولیاء کی محبت عطا فرمائے، ولیوں کی محبت عطا فرمائے، جنہوں نے ہمیں اسلام دیا اسی فرقے میں، اسی اہل سنت کے فرقے میں ہمیشہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، نئے تمام فرقوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور اس سنت کو اللہ تعالیٰ وہ سنت رسول کے مطابق عمل کرنے کی ان لوگوں کو توفیق عطا فرمائے۔ اب ایک تازہ نعت انگریزی میں سناؤں کہ ہندی میں؟